और चोलिस्तान की मिसालात पे ये क्या कहना चाह रहे हैं, इससे बताइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया जी। हमारी ये बेटी रिफत अंजुम साहिबा हमारे भाई इकबाल अंजुम साहब की बड़ी बेबाक बेटी है और सहाफत के शोबे में अपना एक नाम है इसका। ख़ास तौर पर चोलिस्तान के मसाइल के हवाले से आज मेरे पास तशरीफ़ लाए हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, ये मुनाफिक हुकूमत है, करप्शन पर मबनी हुकूमत है। और इस हुकूमत ने जो नारा दिया कि करप्शन को ख़त्म करेंगे और महंगाई को ख़त्म करेंगे और रोज़गार देंगे और लोगों को सस्ता इंसाफ देंगे, ये इसमें बिल्कुल नाकाम हो गई है। हर आने वाला दिन महंगाई का दिन होता है। इस साल का आगाज़ भी उन्होंने पेट्रोल और डीजल की महंगाई से किया है और कल ही फिर इन्होंने रेट बढ़ाए हैं खाने वाले तेल के, आटे के और दीगर चीज़ों के। बज़ाहिर ये कहा कि हम रिलीफ दे रहे हैं यूटिलिटी स्टोर के ऊपर, लेकिन यूटिलिटी स्टोर पर कितने लोग जाते हैं? तो हम तो इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। और कश्मीर इशू के ऊपर ख़ास तौर पर इस हुकूमत ने जो यू टर्न लिया है, बिल्कुल यू टर्न, इस तरह लगता है जैसे कश्मीर को इन्होंने फ़रोख्त कर दिया हो। 5 माह से बेचारे हमारे कश्मीरी बहन भाई, बेटियां, बूढ़े लोग जो हैं, बच्चे सिसक रहे हैं, बिलक रहे हैं। इनसे तो ये भी ना हुआ कि रेड क्रॉस के ज़रिए उनको ये खाने मंगवाए भेजते, राशन भेज देते उनको। चलो रेड क्रॉस के ज़रिए कि जो 5 माह से कैद अपने घरों के अंदर, बाज़ार बंद हैं, होटल बंद हैं, हर चीज़ बंद है, कारोबारी मईशत का भट्टा बैठ गया है, अस्पतालों के अंदर अद्वियात नहीं है। और कश्मीर के लोग, और इसके ऊपर फिर आजकल जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर शहरियत बिल के ऊपर भी हुकूमत ने बस अल्फाज का घोरक धंधा है। और हमारे जो तर्जमान हैं वो भी बस आखिरी आदमी और आखिरी गोली, लेकिन अमली तौर पर कोई काम नहीं है। इस तरह लोकल सतह पर मैं बात करता हूँ तो चोलिस्तान के बड़े मसाइल हैं। चोलिस्तान हमारा एक बड़ा ज़रखेज़ इस हवाले से है कि यहाँ तो लाखों की तादाद में मवेशी हैं और इसके ज़रिए से हम बहुत सारा ज़र मुबादला कमा सकते हैं। लेकिन चोलिस्तान के जो मवेशी हैं वो इन हुकूमत के बेरहम हाथों के ऊपर हैं। उनकी कोई इस तरह नहीं कि नंबरिंग की जाए, कोई उनकी लाटें बनाई जाए। और उसके लिए जो गायें हैं, इसका जो दूध है, मेरे इल्म के मुताबिक नेस्ले के वर्ल्ड जो मैनेजर थे वो यहाँ तशरीफ़ लाए चंद साल पहले। उन्होंने देखा कि इतना खालिस और बेहतरीन दूध उन्होंने ज़िंदगी में नहीं पिया है। इस दूध को महफूज करना है, इससे पनीर बनाना है, इसके दूध को सही तौर पर ट्रांसपोर्ट किया जाए, जिससे कि हमारे चोलिस्तान के लोगों के मसाइल हल हो सकते हैं, वो अपनी अच्छी और आसूदा ज़िंदगी गुजार सकते हैं। सर, चोलिस्तान के जो असल चोलिस्तान है उनको तो उनके हक नहीं मिल रहे, ज़्यादा तो कब्जा ग्रुप यहाँ पे आए हैं। इस मामले में आप क्या कहना चाहेंगे? इस मामले के ऊपर 2 ग्रुप हैं। एक तो खुद हुकूमत के कुछ इदारे हैं जो चोलिस्तान के ऊपर कब्जा करके बैठे हैं। मैं समझता हूँ कि वो गलत किया है। चोलिस्तान के जो असल बासी हैं उनको ज़मीनें अलाट की जाए। कुछ असल लोगों को ज़मीनें अलाट हुई हैं, लेकिन ज़्यादातर वहाँ पर कब्जा ग्रुप है जो बड़े बड़े कारपोरेट फार्म बना रहे हैं। अभी हाल ही में मैंने देखा है कि मेरे जानने वाले हैं, उन्होंने 20 रुपये ज़मीन वहाँ अलाट करवाई है या लीज़ पर ली है। देखें कि लीज़ पर भी लोकल चोलिस्तान का हक है, उनको दें, वहाँ पानी के वसाइल मुहैया करें। इससे चोलिस्तान की जो लकड़ी है वो बड़ी कारआमद है। इससे एक वो मादा तैयार जिसे खार कहते हैं, वो हम ज़र मुबादला के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह चोलिस्तान के साथ मलिका हमारा बहुत बड़ा नेशनल जो है वो फार्म है, जंगल है, जिसे लाल समंदर कहते हैं। वहाँ पर बड़े पैमाने के ऊपर करप्शन है, लकड़ी को फ़रोख्त किया जाता है, हर साल वहाँ आग लगाई जाती है ताकि इसका कोई रिकॉर्ड न रहे। और वही दरख्त हैं जो आज से 40 साल पहले जो भुट्टो साहब के दौर के अंदर लगे थे, उसके बाद इन्होंने कोई वहाँ पर ज़्यादा दरख्त लगाने की मुहिम शुरू नहीं की है। और चोलिस्तान जो है वो सिसक रहा है। वहाँ बच्चों के पढ़ने के लिए मोबाइल स्कूल होने चाहिए। वो बेचारे पानी की वजह से मूव कर जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर, और उनके लिए मोबाइल स्कूल होने चाहिए। जो पहले ऑलरेडी स्कूल बंद चल रहे हैं उनकी गारंटी पे ये बंद कर रहे हैं। डॉक्टर सैयद वसीम अख्तर साहब ने आज से 2-3 साल पहले वहाँ के स्कूलों को बहाल करवाया था, उनके मुलाजमीन को बहाल करवाया था, वो फिर वैसे फिर रहे हैं। सर, ये महकमा जंगलात के बारे में जो आपने बताया, यहाँ तो देखने में आया है कि जंगल जो है दरमियान में से बिल्कुल ख़त्म हो गया आग लगा कर लकड़ी चोरी की वजह से। तो अभी वो कह रहे हैं कि इनके ऊपर हम नोटिस कर रहे हैं और काम कर रहे हैं, तो लेकिन आपकी नज़र में किस हद तक ये काम हुआ है या नहीं हुआ? देखिए, चोलिस्तान ये जो हमारा लाल सुहाना जंगल है
اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ وہ پرانے درخت لگے ہوئے ہیں اور ان کو بھی ہر سال آگ لگا دی جاتی ہے، اور بہت سے جو درخت ہیں وہ چوری کر کے بیچ دی جاتی ہیں، نئے درخت لگائے نہیں جا رہے ہیں، اور اس کا ابھی تک کوئی آڈٹ نہیں ہو رہا ہے۔ اگر اس کا آڈٹ ہو تو بہت سے لوگ پردہ نشینوں کے بھی نام آئیں گے، سابقہ جتنے اس کے ڈسٹرکٹ اور ڈویژنل فارسٹ ہیڈ ہیں ان کے نام بھی آئیں گے۔ اس کے اوپر تو انہوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں، بس لال سوام رائے ایک نیشنل پارک چھوٹا سا بنا کر وہاں پر بس وہیں پر وہ سارے لوگوں کو فیسلیٹیٹ کر دیتے ہیں، 50 RD کے اوپر لوگوں کو فیسلیٹیٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جنگل کے لیے کوئی انہوں نے بندہ نہیں ہے کہ وہاں پر تو ہم چھوٹے پیمانے پر جنگلی جانور پال سکتے ہیں، باہر باڑ لگا سکتے ہیں، اور اس سے یہ یعنی نایاب جو جانور ہیں جنگلی ان کو پال کر ہم بڑا زرعی مبادلہ کما سکتے ہیں۔ اس کے اوپر بھی حکمران جو ہیں وہ خاموش ہیں، اور لوکل جو یہاں چولستان اس کی فارسٹ کی جو انتظامیہ ہے اس نے تو آنکھیں بند کی ہوئی ہیں۔ ہم تو بڑے 50 سال سے میں دیکھ رہا ہوں اس کو، فارسٹ کے لوگوں کو ہمارے ہمسائے ہوتے تھے، بس یہی کہ لکڑی بیچی اور پیسے جیب کے اندر ڈالے، اور یہی ہو رہا ہے اس کے اندر۔ اس جنگل کی بڑی اہمیت تھی، بھٹو صاحب نے بڑی اہمیت کے ساتھ اس کو کاشت کروایا تھا، بنوایا تھا، لیکن اب تو برا حال ہے، پانی وہاں کا پراپر طریقے سے نہیں جا رہا ہے۔ کہ کیوں جائے پانی؟ وہاں درخت ہی نہیں ہے، درمیان میں سارا کا سارا خراب اندر داخل ہو جائیں، بس آپ کو باہر سڑک کے اوپر جنگل نظر آئے گا، ورنہ آپ کو جنگل نظر نہیں آئے گا۔ ہم نے ایک جنگلات کا وزٹ، آپ کی یہ بات بالکل درست ہے کہ ہم نے کیا، تو درمیان میں سے جنگل جو ہے بالکل نہیں ہے، تو ہم نے اس بارے میں جنگلات والوں سے رابطہ کیا تو وہ کہہ رہے تھے ہم نئے درخت لگا رہے ہیں، وہ ایسے جل جاتے ہیں، یا جو بھیڑ بکریاں چرانے کے لیے آتے ہیں وہ ان درختوں کو آگ لگا دیتے ہیں، ہمارے محکمے کا ان میں کوئی انوالو نہیں ہوتا۔ دیکھیں کوئی بھی آدمی ہے، میں نے اپنا باغ لگایا، اس کی باڑ لگوائی ہے، یہ اتنا بڑا ایک سرمایہ ہے، اربوں روپے کی لکڑی ہے، اور اس طرح جو ان کا باہر جو ٹمبر جو ڈپو بنا ہوا ہے اس کے اندر دیکھیں لکڑی ساری کی ساری ضائع ہو جاتی ہے، یہ چوری ہو جاتی ہے۔ تو بات تو کہ ہے کہ یہ لوکل سطح پر بڑی کرپشن ہے، یہ جو ہیڈ ہیں سارے کے سارے فارسٹ کے وہ انہوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں، اور ایک بہت بڑا مافیا جس کے پیچھے سیاسی پشپنائی کی حاصل ہے وہ جنگل کو کھائی جا رہا ہے۔ اس طرح تو یہ جنگل یہ قائم نہیں رہ سکتا۔ نئے درخت بالکل نظر نہیں آ رہے ہیں، حکومت کو نوٹس لینا چاہیے، جیسی بھی حکومت ہے بار ہم حکمرانوں سے اپیل کرتے ہیں کہ اس کرپٹ مافیا کے اوپر ہاتھ ان کی گردن پر ڈالا جائے، اور اس جو ہمارا جو ایک جنگل جو مصنوعی طور پر کاشت کیا گیا تھا، یہاں بنایا گیا تھا، اس سے اس چولستان کے علاقے کے اندر بڑی بحالی آتی، ٹھنڈی ہوا آتی، جہاں آپ گزرتے ہیں، تو اس کو رینوویٹ یعنی عصر نو اس کو پھر دوبارہ اس کے اندر پودے لگائے جائیں، اس کی باڑ لگائی جائے اور فلڈ لائٹس لگائی جائیں۔ آج کل تو کوئی مشکل نہیں ہے، کیمرے لگا دیے، CCTV کیمرے پول لگا کر لگا دیے، سارے کے سارے جو لوگ ہیں وہ چور پکڑے جا سکتے ہیں۔ لیکن چوری کے کیمرے والی تو مطلب انہوں نے نہیں کی ہوئی کوئی اس طریقے کی، تو ان کو چاہیے نا کہ اس طریقے کے کوئی وہ وہاں کرے اور یہاں کے لوگوں پہ نوٹس لیں۔ ڈیلی روز پہ یہاں پہ موٹر سائیکلوں پہ لکڑی، ٹرالر پہ لکڑی، رکشوں پہ لکڑی جا رہی ہے، تو ان کی جو معلومات دیتا ہے تو اس کو بھی کہا جاتا ہے جی یہ بات غلط ہے، جی ہم تو نہیں اس میں، لوگ خود ہی لے کے چلے جاتے ہیں لکڑی۔ باجی جس میں وہ کہتے ہیں نا کہ وہ گیدڑ جو ہے وہ خرگوشوں کی راکھی پر رکھ دیا گیا ہے۔ جتنے یہ مافیا ہے، یہ ٹمبر مافیا کے ساتھ ان کا گہرا تعلق ہے، اور ٹمبر مافیا کو چوری یا لکڑی بیچ دیتے ہیں بس، اور اپنے پیسے ہضم کر جاتے ہیں۔ گورنمنٹ کے کھاتے میں اشید بھی نہیں جاتا ہے۔ سڑک پر کھڑا درخت ہے نا کہ کوئی، اس کی آپ قیمت لگوائیں، کیکر کے درخت کی فرض کریں 60,000 روپیہ ہے، لاکھ روپیہ ہے، یہ 4,000 میں بیچ کے چلے جائیں گے۔ یہ اس طرح کرتے ہیں، یہ ہم اس لیے آواز بلند کر رہے ہیں کہ حکمرانوں کو آنکھیں کھلنی چاہیے، اس علاقے کے یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کی آنکھیں بھی کھلی ہوں، وہ کوئی اس طرح کی ریگولیشن پاس کروائیں اسمبلی کے اندر کہ یہاں جو درخت لگائے جائے، فرض کرو یہاں پر 1 کروڑ درخت لگ سکتے ہیں، لگائیں، اس کی حفاظت کریں، اور CCTV کیمروں کی مدد کے ساتھ چوروں کو پکڑا جائے، تو انشاءاللہ یہ پھر باہر ہو سکتا ہے۔ یہ ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمد اشرف صاحب موجود تھے جنہوں نے چولستان اور محکمہ جنگلات اور مہنگائی کے ایشو کے بارے میں بتایا۔ حکومت کو چاہیے کہ ان چیزوں پہ غور کیا جائے اور فوری نوٹس لیا جائے۔ رفعت انجو، BBC نیوز، بہاولپور ڈویژن۔